अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर मिस रबिया और मैं आपको खुशामदीद कहती हूं स्टीम्स एजुकेशन में। तो प्यारे बच्चों, हम सब मिलके आजकल स्टीम सीरीज़ के उर्दू के पहले कायदे से हरूफ तहज्जी सीख रहे हैं। बच्चों, पिछले सबक में मैंने आपको स्वाद सा का तारुफ करवाया था। अब हम करेंगे उसी का दूसरा नया हरफ, लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाऊंगी एक तस्वीर। तो ये देखिए, ये कितनी अच्छी तस्वीर है। ये एक कमरा है जिसमें बहुत सारे लोग बैठे हैं और एक बड़ा सा मेज़ है और ये तो कुछ खा पी रहे हैं और खुश भी नज़र आ रहे हैं। ये कर क्या रहे हैं बच्चों? तो बच्चों, ये सब खाना खा रहे हैं और इसे क्या कहते हैं? ज़ियाफ़त। जैसे किसी ने इनको दावत पे बुलाया है, यानी कि ज़ियाफ़त। ज़ियाफ़त का मतलब है दावत पे बुलाना किसी को। ज़ियाफ़त, ज़ियाफ़त। तो बच्चों, जब मैंने ज़ियाफ़त बोला तो इसकी इब्तिदाई आवाज़ क्या है? ज़, ज़। शाबाश। अब मैं आपको बताऊंगी कि ये ज़ दिखता कैसा है। तो ये देखिए, अरे ये तो बिल्कुल स्वाद की तरह दिखता है, लेकिन इसके ऊपर कितने नुक्ते हैं? एक नुक्ता। जिसका स्वाद खाली था, लेकिन इसके ऊपर है एक नुक्ता। तो बच्चों, इसे क्या कहते हैं? ज़्वाद ज़, ज़्वाद ज़। अब अपना कायदा खोलिए और हम देखेंगे कि ज़्वाद ज़ से और कौन कौन से नए अल्फाज शुरू होते हैं। तो प्यारे बच्चों, अपने कायदे पे देखिए, ये किसकी तस्वीर है? अरे ये तो मुझे कोई एक बूढ़ी सी औरत नज़र आ रही है। प्यारे बच्चों, आपको पता है जब कोई इंसान बूढ़ा हो जाता है तो कमज़ोर हो जाता है, तो उसे क्या कहते हैं? ज़ईफ़। आपके घर में भी तो दादा दादी नाना नानी है ना, वो बूढ़े हो चुके हैं और कमज़ोर भी तो हो जाते हैं। बच्चों, हमें अपने बुज़ुर्गों का ख्याल रखना चाहिए, और क्योंकि उम्र बढ़ने की वजह से उनकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं। आप उनकी काम करने में मदद कर सकते हैं। बच्चों, ज़ईफ़। तो बच्चों, ज़ईफ़ की इब्तिदाई आवाज़ क्या है? ज़, ज़ईफ़, ज़ईफ़। और इसके साथ ही बड़ा सा हर्फ कौन सा लिखा हुआ है? ज़्वाद ज़। ज़्वाद के ऊपर एक नुक्ता, ज़्वाद कहता है ज़। अब नीचे देखिए, अभी मैंने आपको तस्वीर दिखाई थी ना, बहुत सारे लोग थे जो मेज़ पे खाना खा रहे थे, यानी दावत कर रहे थे। उसे कहते हैं ज़ियाफ़त, ज़ियाफ़त। आपको भी तो लोग दावत पे बुलाते होंगे ना। और ये नीचे देखिए, अरे ये किसकी तस्वीर है? ये एक लकड़ी है, ये तो दरख्त की लकड़ी लग रही है मुझे, और उसके ऊपर कुल्हाड़ी रखी है। बच्चों, जब हम कुल्हाड़ी से किसी चीज़ पे ज़ोर से मारते हैं उसे कहते हैं ज़र्ब लगाना, ज़र्ब लगाना। और ज़र्ब का ये निशान अपने कायदे पे आप देख भी सकते हैं, लाल रंग का नज़र आ रहा है ना। ये रियाजी में भी सवाल करने के काम आता है। शाबाश प्यारे बच्चों, आपको इस हर्फ की अच्छे से पहचान हो गई ना। अब अगले सफ़े पे बढ़ते हैं और एक सरगर्मी करेंगे, हम रंग भरेंगे। अरे ये तो फिर से एक बुजुर्ग की तस्वीर है, यानी ज़ईफ़। तो बच्चों, आप इसमें बड़े हल्के हल्के से प्यारे प्यारे से रंग भरेंगे, गहरे रंग इस्तेमाल नहीं करेंगे, वरना इनकी शक्ल भी बिगड़ जाएगी और कपड़े भी ख़राब हो जाएंगे। और इसके साथ ही आप ज़्वाद ज़ में भी रंग भरेंगे, और ज़्वाद के ऊपर एक नुक्ता है उसमें भी रंग भरिए। अरे वाह, शाबाश, आपने तो बड़े खूबसूरत रंग भर लिए। अब इस सरगर्मी के बाद नीचे सफ़े पे देखिए, अब हम आपको बताएंगे कि ज़्वाद ज़ को लिखते कैसे हैं। ये बिल्कुल स्वाद की तरह लिखा जाता है। काले नुक्ते पे पेंसिल रखिए, छोटी सी एक आंख बनाकर, नीचे मोटा पेट बनाकर थोड़ा सा ऊपर ले जाएं, ऊपर एक नुक्ता लगाएं, तो क्या बना? ज़्वाद ज़। इसी तरह ही बाकी हर्फ ज़्वाद ज़ को भी आप ऐसे ही पेंसिल से लिखेंगे। तो प्यारे बच्चों, आज हमने स्टीम सीरीज़ के उर्दू के कायदे से नया हरफ कौन सा सीखा? शाबाश, ज़्वाद ज़, जो कि स्वाद के ख़ानदान का दूसरा और आखिरी हरफ है।
ہم نے آپ کو اس کی مکمل پہچان کروا دی اور ہم نے رنگ بھی تو بھرے نا۔ تو پیارے بچوں اب ہم کریں گے ایک اور نئی سرگرمی۔ میں آپ کو بنانا سکھاؤں گی پلے ڈو کی مدد سے ضرب کا نشان۔ تو چلیں شروع کرتے ہیں۔ بچوں پچھلے سبق میں ہم نے ضاد ضا کی ایک سرگرمی کی تھی، پلے ڈو کی مدد سے ہم نے ضرب کا نشان بنایا تھا۔ اب میں آپ کو دکھاؤں گی ایک اور تصویر اور کریں گے ایک سرگرمی۔ یہ دیکھیے یہ کس کی تصویر ہے؟ اس کو میں نے پہلے بھی تو دکھایا تھا نا۔ یہ ایک بڑا سا کمرہ ہے، اس میں بہت سارے لوگ بیٹھے ہیں اور ایک میز ہے اور اس پہ کچھ کھانے کی چیزیں رکھی ہیں۔ لگتا ہے ان کو کسی نے ضیافت پہ بلایا ہے، یعنی دعوت پہ۔ تو پیارے بچوں اب ہم مل کے گنیں گے کہ کون کون سی کھانے کی چیزیں رکھی ہیں۔ نمبر 1 پہ چاول اور نمبر 2 شاباش، یہ تو کوئی مزے کا سالن لگ رہا ہے۔ اس کے علاوہ نمبر 3 پہ سلاد اور نمبر 4 پہ یہ تو کوئی میٹھا ہے، حلوہ اور شربت بھی تو رکھا ہے۔ ارے واہ کتنے مزے کی کھانے کی چیزیں ہیں۔ بچوں آپ بھی تو ضیافت پہ بلاتے ہیں نا کسی نہ کسی کو، اور آپ کو بھی کوئی بلاتا ہوگا، دعوت دیتا ہوگا نا۔ تو پیارے بچوں آج ہم نے صاد کے خاندان کا دوسرا اور آخری حرف کیا ضاد ضا۔ ہم نے آپ کو اس کی مکمل پہچان کروا دی اور بہت سی دلچسپ سرگرمیاں بھی تو کیں۔ اب آپ نے گھر میں بھی اس کی دہرائی کرنی ہے اور ان دونوں حروف کو اچھے سے یاد کرنا ہے۔ تو بچوں اب ہم ملیں گے اگلی دفعہ بہت سی نئی سرگرمیوں کے ساتھ اور نئے حروف کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ محترم اساتذہ آج بچوں نے اسٹیم سیریز کے اردو کے پہلے قاعدے سے صاد کا آخری حرف سیکھا ضاد ضا۔ ہم نے ان کو اس کی مکمل طور پہ پہچان کروا دی۔ جماعت میں یہ حرف شروع کرنے سے پہلے بچوں کو اس کی پہچان کروائیے۔ اس کے لیے آپ فلیش کارڈ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وائٹ بورڈ پہ بھی بڑا سا ضاد ضا لکھیے اور اس کی ابتدائی آواز کی پہچان بچوں کو ضرور کروائیے اور ایک بچوں سے دہرائیے بھی۔ اس کے علاوہ آپ نظم کے ذریعے اور کہانی کے ذریعے بھی بچوں کو نئے الفاظوں کی پہچان کروا سکتے ہیں۔ اس پری رائٹنگ سکلز میں آپ نے سینڈ ٹرے کی مدد سے بچوں کو لکھنا سکھانا ہے، ہوا میں لکھنا سکھائیے۔ جب آپ کو مکمل طور پہ تسلی ہو جائے کہ بچے کو اس حرف کی پہچان ہو گئی ہے، پھر اسٹیم سیریز کے اردو کے قاعدے پر آپ ان کو پینسل سے لکھنا سکھا سکتے ہیں۔ محترم والدین آج بچوں نے اسکول میں صاد کے خاندان کا آخری حرف ضاد ضا سیکھا۔ ہم نے ان کو اس کی مکمل طور پہ پہچان بھی کروا دی، لکھنا بھی سکھا دیا اور اس کی ابتدائی آوازوں کے ساتھ بہت سی سرگرمیاں بھی کروائیں۔ جب بچہ گھر آئے تو دہرائی کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس کی ڈائری چیک کریں اور اساتذہ کرام کی ہدایات کے مطابق اس حرف کی پہچان بچے کو کروائیے۔ QR کوڈ کو اسکین کریں اور ضاد ضا کے متعلقہ بچوں کو ویڈیو ضرور دکھائیے تاکہ ان کو اس کی مکمل طور پہ پہچان ہو سکے۔ اس کے علاوہ اسٹیم سیریز کے مطابق آپ کوئی بھی پروجیکٹ یا سرگرمی بنانے میں بچوں کی رہنمائی کیجیے۔ اس کے علاوہ اپنے ارد گرد کی اشیاء کو بچوں کے سامنے رکھیے جس کی ابتدائی آواز ضاد ضا ہو۔ بچے ان کو گننا بھی سیکھ لیں گے اور اس کی ابتدائی آواز بھی سیکھ لیں گے۔